इतनी मोटी किताब, आप सोचिए एक मिनट के लिए अल्लाह पूरी दुनिया वालों को चैलेंज कर रहा है कि एक जबर बनाओ, इसमें से एक जेद, एक अलिफ, एक बा, एक ता, एक सा, एक नुक्ता लगा के दिखाओ इजाफी। चैलेंज है। दुनिया ने कितनी तरक्की कर ली, आसमान के ऊपर चले, दुनिया से बाहर चले गए, चांद पे जाके रिसर्च कर रहे। इतनी तरक्की होने के बावजूद पूरी दुनिया को अल्लाह कह रहे फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्ली, इस कुरान जैसे एक सूरत लाओ या फिर एक आयत लाके दिखाओ। एक आयत, एक लफ्ज कोई बदल सकता है? दुनिया की सारी किताबें तब्दील हो चुकी हैं, लेकिन अल्लाह का चैलेंज है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने इसी को उतारा और इसी की हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। हम अगर कोई खजाना अगर जमा करते, मिसाल के तौर पर बैंक है, बैंक में हम बच्चों को खड़ा करेंगे पिस्टल देकर, क्यों भाई उसके अंदर खजाना मौजूद है। लुटेरे लूट के चले जाएंगे अगर बच्चों को खड़ा करेंगे, किसी पागल मजलूम को खड़ा करेंगे, कोई दीवाने को, समझदार को खड़े करेंगे, ताकतवर को खड़े करेंगे, पिस्टल देकर, गन देकर, हथियार देकर, क्यों? हमारे माल की और जान की क्या हो, हिफाजत हो। लेकिन एक अजीब सिस्टम है, अल्लाह पाक ने अपने कलाम की हिफाजत के लिए छोटे छोटे बच्चे चुन लिए। आपको हाफिज कुरान मिलेगा 6 साल का बच्चा, 7 साल का बच्चा, 8 साल का बच्चा, 9 साल का बच्चा, 10 साल का बच्चा, ये छोटे छोटे बच्चे। अल्लाह ने कहा मैं दीन की हिफाजत के लिए किसी बड़े की मोहताज नहीं हूं, किसी अल्लामा का मोहताज नहीं हूं, किसी प्रोफेसर, इंजीनियर, डॉक्टर और किसी मुज्तहिद का मोहताज नहीं हूं। अल्लाह ने हिफाजत करके दिखाया छोटे छोटे बच्चे से। उन बच्चों के सामने आप कुरान गलत पढ़ के दिखाए, तरावी में हाफिज कुरान अगर सफ में मौजूद हो और अगर मौलवी साहब किरात करे और वो गलत पढ़ के जाके दिखाए, वो बच्चा जो सही से बात नहीं कर सकता वो भी टोक देगा कि मौलवी साहब आपने आयत यहां से गलत पढ़ी, यहां से आपने जबर जेर में चेंजिंग की है। ये एक मौजज़ा है अल्लाह की तरफ से। अल्लाह कह रहा है फ़अतू बिसूरतिम मिन मिस्ली, इस जैसे एक सूरत लाओ। अल्लाह के अलावा तुम जिनको पुकारते हो, जिनको तुम माबूद समझते हो, उनसे कहो कि एक आयत बना के लाए या एक सूरत बना के लाए। 1400 साल गुजर गए, कितना? 1400 साल, यानी 1500 साल गुजर चुका है। अब तक ये कुरान सबको चैलेंज कर रहा है कि इस जैसा कलाम बना के दिखाओ। थोड़ा सा सोचे कि यार कोई तो ऐसा बंदा दुनिया में पैदा हो 1400 साल से लेकर, ऐसा बंदा तो आया होगा ना जिसने दुनिया के नक्शे को बदल दिया। आइंस्टाइन के बारे में हम जानते हैं, इतना बड़ा साइंसदान गुजरा है। ये लाइट, ये बल्ब, ये पंखे, ये बिजली, ये जो अब हम इन सहूलियात से फायदा उठा रहे, ये आइंस्टाइन की बदौलत। लेकिन दुनिया में हजारों लाखों आइंस्टाइन जमा हो जाए, वो सूरह फातिहा के अल्हम्दुलिल्लाह में जो अलिफ है उसको भी चेंज नहीं कर सकता, उसके जबर को भी चेंज नहीं कर सकता, उसके फतहा को भी चेंज नहीं कर सकता, उसके कुरान के किसी जबर, जेर, पेश, मद, शद और नुक्तों को यहां से वहां नहीं कर। पहाड़ हिल सकता है, पहाड़ अपनी जगह से हिल सकता है, लेकिन कुरान की कोई आयत अपनी जगह से नहीं हिल सकता। आप कुरान गलत छाप के दिखाए, मार्केट में नहीं चलेगा। यही कुरान है, ये फटा हुआ है, लेकिन इसकी भी बड़ी अदब एहतराम है। आपने बहुत आला कागज का इस्तेमाल किया, प्लास्टिक वाला, कोटिंग वाला, और रंग बिरंगी हरूफों से आयत को लिखा, लेकिन आयत को आपने चेंज कर दिया, यहां का वहां, वहां का वहां। आप उसको मार्केट में चला के दिखाए, कोई नहीं लेगा। भाई बादशाह के जमाने में एक यहूदी आलिम था, बहुत बड़ा आलिम। उसने सोचा कि मैंने तौरात के ऊपर खलत मलत किया, तौरात, जबूर, इंजील, ये चारों आसमानी किताब और कुरान मजीद। मैं ईसाइयों के पास गया, इंजील लेकर, इंजील को पढ़ा, पढ़ने के बाद उसमें खलत मलत कर दिया, कुछ आयत यहां से उठा के वहां, वहां की वहां, वहां की वहां मिला जुलाकर उसको खूबसूरत किताब बनाकर उनके मार्केट में जाके बेचा। तो लोगों ने देखा, वाह वाह क्या खूबसूरत किताब है, जबरदस्त बाइबल है, जबरदस्त इंजील है। तो लोगों ने बड़े महंगे दामों में खरीदा। फिर मैंने जबूर के ऊपर इस तरह की, उसके आयतों को भी कुछ यहां से वहां, वहां से वहां, वहां से खलत मलत करके खूबसूरत कागज में, पेपर में बनाकर उसको मार्केट में फरोख्त किया। तो लोगों ने खरीद लिया, कहा क्या जबरदस्त कलाम है, किताब है। फिर इंजील के बारे में भी ऐसा किया। गरज तीनों किताबों को मैंने रद्द बदल कर दिया। मिसाल के तौर पर सूरह मुतफ्फिफीन है, उसको मैंने अलम तरा बना दिया, अलम तरा को मुतफ्फिफीन बना दिया। सूरह कौसर को इखलास बना दिया, इखलास को कौसर बना दिया। मिसाल के तौर पर, ऐसा है नहीं। उसने उन तीनों किताबों में तौरात, जबूर, इंजील को खलत मलत करके मार्केट में बेचा। तो लोगों ने खरीद लिया, उनके मजहब के लोगों ने कहा कि इतनी जबरदस्त किताब। लेकिन जब वो शख्स कहता है कि जब मैं कुरान की बारी आई तो कुरान के बारे में भी मैंने ऐसा किया, कुछ आयत यहां से लिया, कुछ वहां से लिया, कुछ वहां से लिया, उनको मिलाया, मार्केट में फरोख्त किया, जो भी आता पड़ता है गलत छोड़ के चला जाता है।
اتنی زبردست کاغذ میں اس کو لپیٹا, اتنی خوبصورت نقش و نگار کے ساتھ اس کو لکھا, لیکن مارکیٹ میں چلا نہیں. اب جس مسلمان سے پوچھتا بھائی اس کے صفحے بھی اتنے اچھے, اس کی لکھائی بھی اتنی اچھی, اور اتنی محنت سے میں نے لکھا, لیکن کسی کو پسند کیوں نہیں آتا یہ قرآن؟ بولے لکھائی غلط ہے اس میں, یہ ہمارا قرآن ہے. بولے تمہیں کیسے پتا چلا؟ بولے ہم نے جو اپنے نبی سے سیکھا ہے, صحابہ سے ملے جو قرآن, جو شریعت سے ہمیں ملے, اس قرآن میں اور اس قرآن میں زمین آسمان کا فرق ہے. بولے کیسے پتا چلا؟ بولے ہمارے یہاں حافظ قرآن بولے, چھوٹے چھوٹے بچے حافظ قرآن. اگر آپ کسی بھی بچے کے پاس لے جاؤ گے وہ بھی بول دے گا کہ یہ قرآن صحیح نہیں, تو فلہذا ہم آپ کے اس قرآن کو کوئی لینے کو تیار نہیں. وہ حیران ہو گیا, وہ سوچنے میں مجبور ہو گیا کہ جس شریعت کی کتاب اتنی باریکی سے محفوظ ہو, وہ دین کتنا محفوظ ہو سکتا ہے. تو وہ شخص کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. یہ قرآن کا معجزہ ہے. ابھی حال ہی میں ایک بہت بڑا سیاستدان ہے امریکہ کا, اس نے تحقیق کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کتاب لکھے گا, لٹریچر لکھے گا. اس نے کہا کسی کے خلاف کتاب لکھنے سے پہلے اس کے بارے میں جاننا چاہیے نا, اس کے بایوگرافی, وہ بندہ دنیا میں کیسے آیا, کس طرح زندگی گزارا, کس طرح اس نے لین دین کی, کس طرح اس کے معاشرات تھے, کس طرح اس کے ساتھ لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں. اس کا نام تو نہیں پتا, لیکن حال ہی کے دور میں وہ مسلمان ہو چکا ہے وہ, اور امریکہ کا بہت بڑا سیاسی لیڈر ہے. وہ کہتے ہیں میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کتاب لٹریچر لکھنا چاہا, میں نے سب سے پہلے سیرت النبی پڑھا, قرآن پڑھا, سیرت النبی پڑھا, احادیث پڑھا, میں نے ریسرچ شروع کر دی. کرتے کرتے مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو گئی. کہتے سبحان اللہ, میرے ایمانی کیفیت چینج ہو گئی. میں جتنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بولنے کے لیے قلم اٹھاتا, ان کی حمایت میں لکھتا رہا. میں جتنا ان کے خلاف ریسرچ کرتا, ان کی حمایت میں ریسرچ کرتا. آخرکار میرے دل نے تسلیم کر لیا کہ محمد کوئی جھوٹا بندہ نہیں, محمد سچا بندہ. وہ کہتے کہ میں نے علل اعلان سب کے سامنے بڑے مجمع میں اعلان کیا کہ میں کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوتا ہوں, لا الہ الا اللہ محمد رسول. تو ہمارے دین میں, ہماری کتابوں میں کشش موجود ہے. کیا ہے؟ کشش موجود ہے, ایمانی کیفیت موجود ہے. بس فرق اتنا ہے کہ ہم نے اس چیز سے لو نہیں لگائی, اس کتاب کو کھول کے پڑھا نہیں, اس کو دیکھا نہیں, اس کے بارے میں تحقیق نہیں کیا, اس کے بارے میں پوچھا نہیں کہ بھائی یہ کلام اللہ نے جو دیا ہے, اتنی موٹی کتاب, اور اس کی ذمہ داری اللہ نے اپنے اوپر لے لی کہ میں اس قرآن کو حفاظت کر کے دکھاؤں گا. اور اس کے لیے کوئی مشتنڈے, کوئی تازے لوگ اور کوئی طاقتور لوگوں کو نہیں چنا, چھوٹے بچوں کو چن لیا اللہ نے. 6 سال 7 سال 8 سال 9 سال 10 سال 11 12 سال کے بچے اس قرآن کی حفاظت میں, اس قرآن کے لیے تیار ہوئے ہوئے. مساجد میں, مدارس میں جائے, چھوٹے بچے قرآن کے کیا ہے, محافظ ہیں, قرآن کے محافظ ہیں. آپ نے بارڈر کے محافظ دیکھے ہوں گے, بینک کے محافظ دیکھے ہوں گے, ہاں سیکورٹی گارڈ دیکھے ہوں گے, ان سے کمی بیشی ہو سکتی ہے, لیکن قرآن کے محافظ سے کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی. وہ فٹ کر کے, آپ ایک لفظ غلط پڑھ کے جائیں گے, وہ فٹ کر کے آپ کو بتا دے گا کہ یہاں اس نے غلط کیا. یہ معجزہ اللہ کا. اللہ اپنی دین کی حفاظت کرنے پہ آئے تو ابابیلوں کے ذریعے بھی حفاظت کروا کے دکھا سکتا ہے. کر نہیں سکتا. ابراہ کے لشکر کو کس نے ہلاک کیا؟ چھوٹے پرندوں نے, ابابیل, چڑیا نما ہوتا ہے. اللہ کسی کا محتاج ہے؟ اب یہ قرآن ہمارے لیے راہ ہدایت ہے. اس میں ہمارے لیے زندگی کا نمونہ ہے. ہمیں شادی بیاہ کس طرح کرنا ہے, ہمیں معاملات کس طرح کرنا ہے, ہمیں تجارت کس طرح کرنی ہے, ہمیں لین دین کس طرح کرنی ہے, ہم اپنی زندگی کس انداز میں گزاریں, ہم لوگوں کے ساتھ کس رویے سے پیش آئیں, ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ کس انداز میں پیش آئیں, اپنے اولاد کے ساتھ کس انداز میں پیش آئیں, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ کس طرح پیش آئیں, اپنے دوست یار محلے والوں سے, پڑوسیوں سے, اپنے خاندان والوں سے کس انداز میں ہمیں دینا ہے, کس طرح ان سے پیش آنا ہے. یہ سب کچھ اللہ نے اس میں لکھ دیا, سب کچھ اس میں ہے. لیکن غفلت ہماری بھی ہے کہ ہم نے لوگوں کو بتایا نہیں, اور آگے لوگوں کے اندر یہ جذبہ پیدا ہوا نہیں. تو ہم نے سوچا کہ بھائی ادھر ادھر کی بات نہ کر کے جمعے کے بیان میں انشاءاللہ ہر جمعے کو تفسیر بیان ہوگی, قرآن کا ترجمہ ہوگا, اور مختصر سی کیا ہوگی, سنیں گے نا انشاءاللہ. ہونی چاہیے کہ نہیں؟ آج سے انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو ایک موقع ایسا بھی آئے گا کہ انشاءاللہ ہم اس قرآن کریم کا ترجمہ ختم کر چکے ہوں گے. کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں ہوگی, لفظ بلفظ ترجمہ ہوگا, اور موٹی موٹی بات کہ اللہ ہم سے چاہتا ہے کیا ہے.